अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वीडियो का जो थंबनेल आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं वो इंतहाई अहमियत का हामिल है और उस हवाले से चंद मुख्तसर तफसीलात 2-3 मिनट आगे जाकर आपकी खिदमत में पेश करूँगा कि मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आज से कुछ दिन पहले जो एक वाक़या पेश आया उसका मास्टर माइंड जो है वो आसिफ जरदारी निकला है। ये बड़ा दावा सामने आया है। ये दावा किसने किया है उस शख्सियत का नाम भी मैं आपके सामने पेश करूंगा और चंद तफसीलात भी आपकी खिदमत में पेश करूंगा कि किस तरह इस वाक़ये को परोने की कोशिश की गई आसिफ जरदारी साहब की जानिब से। लेकिन उससे पहले नाजरीन एक और अहम इत्तला आपकी खिदमत में पेश करना ज़रूरी समझता हूँ और वो ये कि देखें हमारी जो व्यूवरशिप है अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में लोग हमें देखते हैं, कुछ पसंद भी करते हैं, कुछ पसंद नहीं भी करते हैं, कुछ तारीफ़ करते हैं, मदासराई करते हैं, कुछ क्रिटिसाइज़ करते हैं। तो ये हर एक का अपना आइनी, कानूनी, सियासी, जमहूरी हक है। चुनाचे नाजरीन चंद मेरे व्यूवर्स हैं सऊदी अरब में मुकीम हैं, तो उनसे मैंने राब्ता किया। एक बारेश बुजुर्ग सफ़ेद दाढ़ी वाले जो है इंतहाई नेक इंसान है, रियाज साहब उनका नाम है। उनसे मैंने राब्ता किया और मैंने कहा कि ये मसला बड़ा गंभीर है भाई, ये बड़ा गंभीर मसला है। आप सऊदी अरब के शहर जद्दा में मुकीम हैं, मुझे कंफर्म करके बताएं कि ये वाक़या हुआ कहाँ पे है। क्या वाक़यातन ऐसा ही हुआ है जिस तरह के टेलीविज़न की स्क्रीन पे बताया जा रहा है और जिस तरह अपोजिशन की सियासी जमातों की जानिब से रिफ्लेक्ट किया जा रहा है। चुनांचे रियाज साहब ने मेहनत करके अपने जो कॉन्टेक्ट्स थे मदीना मुनव्वरा में उनसे राब्ता किया, उनकी ऑडियोज बाकायदा मुझे भेजी। एक ऑडियो है अल्ताफ साहब की। अल्ताफ साहब जो है पाकिस्तान के शहर सियालकोट से ताल्लुक़ रखते हैं और उनका कहना है कि 5-6 सालों से वो मदीना मुनव्वरा में मुकीम हैं और साथ ही उनका ये भी कहना है कि डेफिनेटली 5-6 सालों से रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हाज़िरी देते रहते हैं। तो कौन सा मकाम है जो उनकी नज़रों से मख्फी होगा। और इसके अलावा एक दूसरे शहरी हैं अब्दुल अजीज साहब उनका नाम है और उनका ताल्लुक भावलपुर से है। दोनों की ऑडियोज मुझे रिसीव हुई और उसमें उन्होंने कहा कि ये जो वाक़या है वो ये है कि हरम पाक के रोज़ा रसूल के बैक साइड पे एक मकाम है मुतिम तैयबा, उनका नाम बताया उन्होंने, अगर मैं गलत प्रोनाउंस नहीं कर रहा, मुतिम तैयबा उसका नाम बताया और कहा कि ये तकरीबन रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 700-800 मीटर के फासले पे है और वहाँ पे एक होटल है जहाँ पे वीआईपीज़ का क़याम होता है। उस होटल से जब शहबाज शरीफ लोग बाहर निकले और हरम पाक के अंदर जो गैलरी से दाखिल होने की कोशिश की वहाँ पे ये वाक़या हुआ है। यानी रोज़ा रसूल से तकरीबन 600-700-800 मीटर दूर। और ये भी कहा जो है कि ये हरम पाक में भी ये इलाका नहीं आता। अल्ताफ साहब ने भी ऐसे ही ख्यालात का इजहार किया और कहा कि ये 1 फरलांग के फासले पे है, ठीक है, और ये हरम पाक के इलाके में नहीं आता और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 1 फरलांग के फासले पे है। तो अब आप बताइए कि जो मदीना मुनव्वरा में मुकीम है वो ये दावा कर रहे हैं। डेफिनेटली देखें बहुत बड़ा वाक़या है और बहुत बड़ी बात है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा रसूल के सामने एक दावा किया गया है कि इन लोगों ने नारे बुलंद किए हैं। तो डेफिनेटली उस हवाले से जब तहकीक मैंने की तो ये सूरत हाल सामने आई। किस तरह बदबख्ती की बात है कि इस वाक़े को भी सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। और एक बात मैं आपको बता दूं नाजरीन कि रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बुलंद आवाज़ से गुफ्तगू करना, यानी कुरान मजीद की सूरह हुजरात की आयत नंबर 2 आप मुलाहिज़ा कर लें कि अल्लाह पाक खुद फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में अगर आपकी आवाज़ उनकी आवाज़ मुबारक से बुलंद हो गई तो आपके तमाम अमाल ज़ाया हो जाएंगे और तुम्हें खबर भी नहीं होगी। तो इस चीज़ की तो कतई तौर पे इजाज़त है ही नहीं। सवाल ही पैदा नहीं होता कि उन बुलंद आवाज़ से आप वहाँ पे गुफ्तगू करें, सवाल ही पैदा नहीं होता। और अगर करेंगे तो अल्लाह पाक का ये फैसला है। लेकिन जो सिचुएशन सामने आ रही है वो ये सामने आ रही है। अब नाज़रीन आ जाते हैं
کہ آصف زرداری صاحب ماسٹر مائنڈ کیسے نکلے ہیں۔ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب ہیں، انہوں نے ایک تفصیلی موقف دیا ہے، اور وہ موقف یہ ہے کہ یہ جو مسجد نبوی میں یہ واقعہ پیش آیا ہے اس کا دراصل جو ماسٹر مائنڈ ہے وہ آصف زرداری ہے، اور پھر انہوں نے دلائل دیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ دیکھیں آصف زرداری، بلاول اور بلاول اپنے وفد سمیت، شہباز شریف، یہ سب لوگ اکٹھے گئے ہیں، اور ان کا جو قیام ہے ہوٹل میں، ظاہر وی آئی پی ڈگنیٹیز ہیں، پرومیننٹ پرسنالٹیز ہیں، تو ایک ہی ہوٹل میں ان کا قیام ہوتا ہے۔ تو جنرل امجد شعیب صاحب کہتے ہیں کہ اس کے باوجود بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ بلاول جو ہے شہباز شریف صاحب کے ساتھ وہ عمرہ ادا کرنے کے لیے نہیں نکلے، بلکہ انہوں نے اس کے لیے علیحدگی کا انتخاب کیا، اپنے چند لوگوں کے ساتھ جو ہے نا وہ نکلنا انہوں نے مناسب سمجھا۔ شہباز شریف کو انہوں نے جانے دیا، ان کے ساتھ وہ نہیں گئے۔ کیوں نہیں گئے؟ پھر کہتے ہیں کہ شہباز شریف کے خلاف یہ نعرے بازی ہوئی، ڈیفینیٹلی ان کا امیج ڈاؤن ہو گیا نا، چور چور کے نعرے لگے۔ تو اس کے بعد پھر بلاول نکلتے ہیں اگلے دن، اور بلاول کے حق میں نعرے لگتے ہیں کہ جی اے بلاول، جیو بھٹو، بلاول زرداری وزیر اعظم، اگلے وزیر اعظم، مستقبل کے وزیر اعظم بلاول زرداری۔ یہ نعرے وہاں پہ لگے ہیں جو میڈیا کوٹ نہیں کر رہا، یہ نعرے وہاں پہ لگے ہیں۔ یعنی آپ اندازہ لگا لیں کہ ایک طرف شہباز شریف کے خلاف نعرے لگ رہے ہیں، وفد دونوں جو ہے نا ایک ہی وفد میں جاتے ہیں، ایک ہی ہوٹل میں قیام ہے، عمرہ کرنے جاتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ نہیں جاتے عمرہ کرنے۔ پھر شہباز شریف کے خلاف نعرے اور بلاول کے حق میں یہ نعرے بازی۔ تو یہ امجد شعیب صاحب کہتے ہیں کہ اس سے آپ کو سمجھ جانا چاہیے کہ آصف زرداری نے کس طرح یہ سازش جو ہے نا پروئی ہے، کس طرح منظم طریقے سے انہوں نے یہ حکمت عملی سر انجام دیے کہ بلاول کا امیج اونچا کیا جائے، اس موقع کو بھی اپنے حق میں استعمال کیا جائے، اور شہباز شریف کا جو امیج ہے وہ نیچے کر دیا جائے، اس کو ڈسٹارٹ اور مسخ کر دیا جائے۔ پھر جنرل امجد شعیب صاحب کہتے ہیں کہ کیا پاکستانی قوم کو نہیں معلوم کہ آصف زرداری اور پیپلز بلاول کی جو پارٹی ہے اس نے کتنی کرپشن کی ہے، اس نے کرپشن کے روٹ مار کے ریکارڈ قائم کیے ہیں؟ تو کیا وہاں کے پاکستانی اندھے ہیں کہ وہ شہباز شریف کو تو چور کہیں گے لیکن بلاول کو کہیں گے کہ جی اے بلاول، اور بلاول اگلے وزیر اعظم کیوں کہیں گے؟ تو اس سے آپ کو سمجھ جانا چاہیے کہ یہ پورا پلان ہے جو آصف زرداری نے جو ہے یہ نٹ کیا ہے، جو آصف زرداری نے بنایا ہے، کیونکہ پاکستانی اتنا بیوقوف کوئی بھی نہیں ہو سکتا جو شریف خاندان کو تو چور کہتا ہو اور بلاول کے حق میں نعرے لگاتا ہو، اور وہ بھی جو ہے نا عمرہ کے موقع پہ مسجد نبوی میں۔ تو یہ کیا امیجن کر سکتے ہیں؟ کیا پاکستانیوں کو یہ معلوم نہیں ہے کہ 462 ارب کی کرپشن کا جو بیان تھا وہ کس کا تھا؟ ڈاکٹر عاصم کا نہیں تھا۔ 200 گھنٹے کی ویڈیو تھی، کون کون سے کرپشن کے کیسز ہیں، کون سے کرپشن کے کارنامے ہیں جو ان دو خاندانوں نے نہیں بنائے ہیں۔ تو یہ جناب امجد شعیب صاحب نے ایک دلیل دی ہے، اور یہ بھی کہا کہ وہ دبئی میں بیٹھے تھے آصف زرداری، اور دبئی میں بیٹھ کے یہ ساری پلاننگ کر رہے تھے۔ اور پھر جناب امجد شعیب صاحب نے یہ بھی کہا کہ آصف زرداری ایسی جب پلاننگ کرتے ہیں تو وہ بالکل منظر عام سے ہٹ جاتے ہیں، اور یہ بھی شبہ ظاہر کیا جناب امجد شعیب صاحب نے کہ یہیں سے ہی لوگوں کو لے جایا گیا نعرے بازی کے لیے آصف زرداری صاحب کی جانب سے۔ یہ چند گزارشات تھی جو آج کی اس ویڈیو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کرنا ضروری سمجھی ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔